अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो प्लीज़ रेड बटन पे क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में मौजूद बेल बटन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। थैंक यू। मैं जैसे जैसे लोगों से मिलता गया, मेरा ईमान पक्का होता चला गया कि इखलाक भी रिज्क है जो किस्मत वालों को मिलता है। बेहतरीन मर्द वो है जो देर से नाराज़ हो और जल्दी मान जाए। औरत के अंदर हर मर्द के साथ सोने की ख्वाहिश नहीं जागती, और जिसके साथ सोने की तलब जागे फिर किसी और का साया भी वो वजूद के आसपास बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसे में अगर अनचाहा इंसान ज़िंदगी और वजूद पर आकर काबिज़ हो जाए तो लड़की ज़िंदा लाश बन जाती है। तुम्हें पता है, घुटन ज़दा इंसानों की इस बस्ती में हर दूसरी औरत लाश है। मर्द का काम औरत को समझना नहीं, उसको महसूस करना, उसकी हिफाजत करना, उससे मोहब्बत करना, उसकी इज्जत करना, और ये बातें औरत को कड़े से कड़े हालात में भी जीने का हौसला देती हैं। जब औरत किसी के लिए रोती है तो उस इंसान को सबसे ज्यादा चाहती है, मगर जब कोई मर्द किसी औरत के लिए रोता है तो समझ जाओ कि वो औरत उसके लिए उसकी दुनिया है। मुझे वो लोग अच्छे लगते हैं जो ज़िंदगी की तलखियों की वजह से खुद तलख नहीं होते, जो मुस्कुराते हैं, हल्के फुल्के अंदाज में बात कहते हैं और सुनते हैं। यकीन जानिए, ज़िंदगी इन्हीं लोगों की वजह से खूबसूरत है। बीवी को सिर्फ बीवी ना समझें, बल्कि एक बेहतरीन दोस्त, रफ़ीक़े हयात भी ख्याल करें। फिर इसके साथ ताल्लुक़ भी ऐसा ही रखें जैसा एक मुखलिस दोस्त के साथ रखा जाता है। फिर आपको बाहर किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होगी। ज़िंदगी में कभी उस इंसान को मत खोना जो गुस्सा करके फिर खुद तुम्हारे पास आ जाए। मुश्किल वक्त में दिलासा देने वाला कोई अजनबी भी हो तो दिल में उतर जाता है, और उस वक्त में किनारा कर लेने वाला कोई अपना ही क्यों ना हो दिल से उतर जाता है। अच्छे और घटिया लोगों की पहचान करनी हो तो बहुत ही आसान तरीका है कि आप सिर्फ इज्जत दें, जो जैसा होगा खुद ब खुद सामने आ जाएगा। ज़िंदगी सदियों, सालों, दिनों या फिर महीनों में नहीं बदलती, बल्कि ज़िंदगी उसी लम्हे में बदल जाती है जिसमें आप ज़िंदगी बदलने का फ़ैसला करते हैं। मोहब्बत करने वाले की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो अपनी जान से बढ़कर आपकी इज्जत की हिफाजत करेगा। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि उस पाक ज़ात के अलावा कोई भी उसकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकता, तो अल्लाह बारी ताला भी अपने बंदे को मायूस नहीं लौटाता, उसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाता है, और हमारा ये भरोसा ही हमारा ईमान है। रिश्ते और ताल्लुक निभाना एक फ़न है जिसके लिए दौलत की नहीं महज एहसास की ज़रूरत होती है। मैं दुआ की कबूलियत में जल्दी नहीं करता क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे अल्लाह ताला को मेरा बार बार मांगना, बार बार रोना, बार बार गिड़गिड़ाना और उसकी बारगाह में सजदा करना अच्छा लगता है। वो मुझे कुछ ना भी दे तो एहसान करेगा, और दे तब भी एहसान होगा। बेशक वो बेहतर जानता है मेरे लिए क्या बेहतर है। बाज़ रिश्तों के नाम नहीं होते, मकाम होते हैं। अल्लाह ताला असलियत दिखा देता है हर रिश्ते की, हर ताल्लुक की, हर मोहब्बत की और हर इंसान की। सब दिखा के आदमी से पूछता है, अब बता तेरा मेरे सिवा और है कौन। बुरे लोगों को भूलकर अच्छे लोगों की तलाश से कहीं बेहतर है कि हम लोगों की बुरी बातें भूल जाएं और उनकी अच्छी बातों को तलाश करें। एक औरत के सब्र और हौसले का तब पता चलता है जब वो अपनी औलाद की खातिर ऐसे खावंद के साथ गुजारा करती है
جو نہ اس کی عزت کرتا ہے اور نہ اس کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے، ایسی عورت سچ میں عظیم ہوتی ہے۔ میں نے اکثر دیکھا ہے لوگ خدا سے اپنی اوقات کے مطابق مانگتے ہیں، غریب کے خواب بھی غریب ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے اس کی شان کے مطابق مانگنا چاہیے۔ تو کیوں نہ پھر ہم اللہ تعالیٰ کو ہی اللہ سے مانگ لیں جو سب چیزوں کا مالک ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ مل گیا تو سب کچھ مل گیا۔ بیوی بھی عجیب ہمدرد ہے، شوہر سے ناراض ہو جائے تو خود بھوکھی رہ لیتی ہے لیکن شوہر کو بھوکھا نہیں رہنے دیتی۔ جس مرد اور عورت کو ہر کسی سے بات کرنے کا چسکا پڑ جائے وہ کبھی محبت نہیں کر سکتے۔ عورت آدھی روٹی کھا کر گزارا کر لیتی ہے مگر مرد اسے پورا ہی چاہیے ہوتا ہے۔ جہاں پر عورت کا شوہر موجود نہ ہو وہاں پر عورت کا مرد بن کر جینا اس کی بہترین خوبی ہے۔ اگر کسی رشتے کو لے کر دل میں ابھی بھی درد باقی ہے تو سمجھ لیجئے ابھی بھی اس انسان سے رشتہ باقی ہے۔ بہت عظیم ہے وہ میاں بیوی جو ایک دوسرے کے عیب چھپاتے ہیں اور کسی کے سامنے اپنے شریک سفر کی برائی نہیں کرتے۔ لوگ عجیب ہوتے ہیں، غلط ثابت ہونے پر معافی نہیں مانگتے، رابطے توڑ لیتے ہیں۔ کسی کا کردار تمہاری ذمہ داری نہیں، کسی کی ذات تمہارا ٹھیکہ نہیں، جو تم ہو وہ بس تم خود ہی ہو۔ اپنے آپ پر زیادہ توجہ دو، لوگوں کے بارے میں زیادہ وہی سوچتے ہیں جن کی اپنی کوئی ذاتی زندگی نہیں ہوتی۔ محبت اور عزت کے لیے جھک جائیے لیکن جھک کر عزت اور محبت نہ مانگے۔ اس قدر تھک گیا ہوں دنیا سے کہ اب تو بس اتنی سی خواہش ہے، کوئی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرے اور کہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عورت مرد کی امیری غریبی سے بالکل متاثر نہیں ہوتی، وہ تو بس اس مرد سے متاثر ہو جاتی ہے کہ کوئی مرد اسے کتنی عزت دیتا ہے۔ عورت کے چہرے پر تمام تر رنگ مرد کی وجہ سے آتے ہیں، چاہے وہ خوشی کے ہوں یا پھر غم کے۔ بے سکونی بڑھ جائے تو عبادت کا وقت بڑھا دو اور اللہ تعالیٰ سے بات کرو اور اپنے دکھ کا مداوا اسی سے مانگو، بے شک وہ رحیم و کریم ہے۔ تمہاری وجہ سے اگر کوئی بے سکون ہو جائے تو یاد رکھو تم ظالموں میں سے ہو۔ کچھ سوالوں کے جواب صرف وقت دیتا ہے اور جو جواب وقت دیتا ہے وہ لاجواب ہوتے ہیں۔ اپنی بیوی کا تہ دل سے شکریہ ادا کریں کیونکہ وہ موت کی وادیوں سے گزر کر آپ کو باپ بناتی ہے۔ کچھ لوگ ہمیشہ لوگ ہی رہتے ہیں، بے انتہا محبت، اعتماد، عزت و احترام، خلوص سے بھی اپنے نہیں بنتے۔ شاید انہیں محبت کی طلب نہیں ہوتی، بس اپنی وقت گزاری کی عادت پوری کرنے کے لیے لوگوں کی شکل میں کھلونے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ رشتہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا جس میں نبھانے کی چاہت دونوں طرف سے ہو۔ اللہ تعالیٰ دکھ بھری داستان بہت دھیان سے سنتا ہے، کچھ غم مٹا بھی دیتا ہے، کچھ الجھنے سلجھا بھی دیتا ہے، لیکن سارے مسئلے نہیں حل کرتا، کیونکہ اگر سارے ہی غم سلجھ جائیں تو آدمی اور اس میں بات چیت بند ہو جاتی ہے۔ زندگی کے سفر میں ان لوگوں پر توجہ نہ دیں جو آپ کے راستے میں کھڑے تھے، بلکہ ان لوگوں کا سوچیں جو ہر مقام پر آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ کچھ فیصلے مشکل ہوتے ہیں لیکن کرنے ہی پڑتے ہیں۔ اپنے آپ کو ایک دفعہ توڑ کر جوڑ لیں، بس پھر ہر پل مرنا نہیں پڑے گا، سکون سا اندر بس جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ رشتے نبھانا ہر ایک کے بس کی بات نہیں، خود کو دکھ دینا پڑتا ہے کسی دوسرے کی خوشی کے لیے۔ دنیا کے سبھی لوگ بہت خوبصورت ہیں، بدصورتی تو ہمارے رویوں اور سوچ میں ہوتی ہے۔ انسان نہ کچھ ہنس کر سیکھتا ہے اور نہ رو کر سیکھتا ہے،
वो जब भी कुछ सीखता है या तो किसी का होकर सीखता है या फिर किसी को खोकर सीखता है। जो शख्स तुम्हारी नज़रों से तुम्हारी ज़रूरत को समझ नहीं सकता, उससे कुछ मांग कर खुद को शर्मिंदा ना करो। औरत कोई भी हो, रिश्तों में मिलावट पसंद नहीं करती। वो जिससे भी प्यार करे उसकी हरकत को हमेशा नज़रों में रखती है, लड़ती है, झगड़ती है, अपने होने का एहसास दिलाती है, मगर शराकत कभी बर्दाश्त नहीं करती।